बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। वो कहते हैं ना कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से या बाकी तो बहुत सारी बातें सुनते हैं, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि जब हवाओं का रुख बदलेगा, जब तरजीहात बदलेंगी, तो ये सारे का सारा निज़ाम तिगनी का नाच नाचना शुरू कर देगा। अब खबर हम रोजाना सुनते हैं कि जी मुस्लिम लीग नून के हुकूमत ने फलां शख्स में उनकी हुकूमत के अंदर ऑफर हो गया, जिसमें हमने एक मिसाल देखी काशिफ अब्बासी साहब की। फिर हमने मिसाल देखी जुबैर अली खान, एक यंग जर्नलिस्ट हैं, उनको नौकरी से निकाला गया। लेकिन हुकूमत कहेगी जी हमारा इससे क्या लेना देना है, आपका लेना देना नहीं है या किसी और का लेना देना नहीं है, तो इन सहाफ़ियों को ऑफर क्यों किया जा रहा है। लेकिन अब इल्ला माशाल्लाह इत्तलात ये हैं कि बारी मुस्लिम लीग नून की आ गई है, और मुस्लिम लीग नून के हवाले से भी बताया गया है कि वो भी कुछ शायद कौमी मफाद को या कौमी सलामती को या पाकिस्तान को शायद वो भी खतरा बनना शुरू हो गए हैं। हालांकि आजकल निज़ाम तो सारे का सारा उनके लिए है और उनके हक में है, फिर मालूम नहीं है कि उनको खतरा क्या है। मुगीस अली जर्नलिस्ट हैं और उनका बताना यह है कि अब तक की इत्तलात के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ पर मीडिया पर आने पर गैर एलानिया पाबंदी लग गई है। अब उस गैर एलानिया पाबंदी की वजह क्या है? चूंकि उनके मुसलसल जो इंटरव्यूज आ रहे हैं वो यही हैं कि इलेक्शंस के अंदर जो कुछ हुआ है, बात वो भी वही कर रहे हैं जो तहरीक इंसाफ कह रही है। तहरीक इंसाफ कुछ और कर रही है, वो कह रही है जी हमें हराया गया है। वो कहते हैं नहीं, चूंकि जावेद लतीफ खुद भी हारे हुए हैं, उसमें जो वहां की पॉलिटिक्स है शेखुपुरा की, उसमें भी एक रोल है। राना तनवीर साहब के साथ भी उनका जो मसला है वो भी सब जानते हैं। लेकिन बहरहाल अब उनके ऊपर पाबंदी लगी है, तो इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ चीजें बहुत हसास हैं, यहाँ मूड बहुत बदलता है और चीजें तबीयत पे बहुत नागवार गुजरती हैं। आप ज्यादा करेंगे, उसकी वजह यह थी कि वो बार बार एक जुमला बोलते थे मीडिया के ऊपर आके कि जी अब भी सहूलतकारी जारी है। अब वो सहूलतकारी कौन कर रहा है, किसके हवाले से कर रहा है? तो ये चले, हम सहाफियों के ऊपर तो ये नौकरियों से निकाले जाना या बाकी चीजें आती रहती हैं, लेकिन क्या वो अब इस चीज को भुगत पाएंगे कि नहीं भुगत पाएंगे, ये एक दिलचस्प सवाल है। अब एक खबर मैंने आपको और दी थी, जरा उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो IMF का वफ्द है, ये जो अभी वाला नहीं, 24 फरवरी को वफ्द आएगा। अब मजीद डेवलपमेंट ये हुई है कि एक वफ्द नहीं आ रहा, बल्कि 2 वफूद आ रहे हैं, और दोनों वफूद अलहदा अलहदा पाकिस्तान का दौरा करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि एक वफ्द अभी वाला, 2 मजीद, तो 3 वफूद अगले चंद दिनों के अंदर या मार्च तक या अगले 1-1.5 महीने के अंदर पाकिस्तान का दौरा करेंगे। और वो पाकिस्तान का दौरा करके क्या कर रहे हैं, वो जायजा ले रहे हैं, और उसकी बुनियाद के ऊपर वो रिपोर्ट देंगे, और उस रिपोर्ट की बुनियाद के ऊपर चीजें जो हैं वो आगे चलेंगी। अब पहला वफ्द बताया गया है कि 24 फरवरी को इसी महीने पाकिस्तान आएगा, और जो IMF का दूसरा वफ्द है वो मार्च में आएगा। और ये दोनों वफूद, और ये जो अभी वाला है, अभी वाले के मुतालिक तो बताया गया था उसका कर्ज से कोई ताल्लुक नहीं है, वो रूल ऑफ लॉ के मुतालिक, गवर्नेंस के मुतालिक, उन चीजों से मुतालिक है। अब जो 2 वफूद बाकी आएंगे उसके हवाले से देखना पड़ेगा, और इत्तलात ये हैं कि वो वफूद आके रिपोर्ट पेश करेंगे, और उस रिपोर्ट के बाद जो IMF कर्ज की अगली किस्त है वो जारी होगी, यानी उन सिफारिशात की बुनियाद के ऊपर। अब जरा इसको एक तरफ रखें, और दूसरे नंबर के ऊपर यूरोपीय यूनियन का जो अभी जायजा वफ्द आया हुआ था, या उनके जो स्पेशल एनवॉय आए हुए थे, उनको देख लीजिए। ये सब लोग जब जाकर रिपोर्ट पेश करेंगे तो हमारी मंजरकशी क्या होगी, और मंजरकशी होगी सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक, मंजरकशी होगी मीडिया से मुतालिक, मंजरकशी होगी 26वीं तरमीम से मुतालिक। तो पाकिस्तान तो है नहीं जहां जिसका दिल किया उसको ऑफर कर दियो, जिसका दिल किया उसको नौकरी से निकाल दो। वो IMF है, उसने आपको पैसे देने, आपने पैसे नहीं लेने। और जिस तरीके से वो पहले भी हमारे लिए एम्बैरेसिंग सिचुएशन है, मेरा ख्याल है दुनिया में कहीं पे भी नहीं होती। और आजकल जरा बात करें, हमें हर चीज पे गुस्सा आता है। पता नहीं हमारे यहाँ ये क्यों नहीं समझा जाता कि हमारा दुश्मन मुल्क इंडिया आगे इतना चला गया है, उनकी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है, उनके यहाँ वो सब मॉडल्स क्यों नहीं चलते जो पाकिस्तान में मॉडल्स चलते हैं। आखिर दोनों मुल्क एक जैसे है ना, दोनों ममालिक की अवाम एक जैसी है, मिजाज एक जैसा है, मौसम एक जैसा है, लेकिन पाकिस्तान का मॉडल क्यों नहीं चल रहा? उसकी वजह यह है कि वहां के ऊपर एक शख्स जिसका नाम प्रधानमंत्री होता है, जिसको वजीर आजम कहते हैं, वो बाइख्तियार है, वो फॉरेन पॉलिसी बनाता है, वो अपने लोकली चीजों को करता है, जिसकी बुनियाद के ऊपर फिर क्या होता है, फिर उसकी बुनियाद के ऊपर उसको अमेरिका में वेयर हाउस के अंदर ठहराया जाता है,
اور اس بنیاد کے اوپر وہاں پہ جو اس کو پروٹوکول ملتا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. اور ہم یہاں پہ ہمیشہ کی طرح رٹی رٹائی باتیں ہیں جی وہ پیرس فرانس کے اندر جی مودی سے کسی نے ہاتھ نہیں ملایا جی, ان کا انڈیا کا دورہ ناکام ہو گیا. بھائی ہم ساری عمر جو ہے وہ یہی منجن بیچتے رہیں گے, اور ہمارا دشمن جو ہے وہ بلینز آف ڈالرز, 600 ارب سے زیادہ, 6 ارب کی بات نہیں کر رہا, 600 ارب ڈالر سے زیادہ ان کے فورن ریزروز پڑے ہوئے ہیں, اور آپ کے پاس 6 ارب ڈالر نہیں ہے. ابھی آپ سے پیسے واپس مانگے تو آپ جو ہے وہ ہو جائیں گے. اور ہم کیا کر رہے ہیں, نئے ججز آئے ہیں اور نئے ججز کے ساتھ ہی کام شروع ہو گیا ہے. اور جناب سپریم کورٹ میں جو الیکشن پیٹیشنز ہیں ان سے متعلق ایک بینچ نمبر 7 بنایا گیا ہے, اور بینچ نمبر 7 بہت دلچسپ ہے. نعیم اختر افغان جن کا بڑا میجر رول رہا جناب قاضی فائز عیسیٰ کے دور کے اندر, وہ اور نئے آنے والے جو ججز ہیں جس میں صلاح الدین صاحب ہیں اور شکیل احمد ہیں, ان کو اس بینچ میں شامل کیا گیا ہے. ابتدائی طور پہ تو اس میں بلوچستان میں حلقہ بندیوں اور اس سے متعلق کے کیس ہے وہ اس کو سنیں گے, 21 فروری کو سماعت کریں گے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ آغاز ہوگا, اور اس کے بعد اس آغاز کے ساتھ آگے چل کے آنے والے تقریباً تمام جو کیسز ہیں الیکشن سے متعلق وہ انہیں جو ظاہر ایک بینچ بن جاتا ہے پھر اس کو وہ آگے کنٹینیو کیا جاتا ہے تو عام پریکٹس میں. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نئے ججز سے یہ تمام جو الیکشن سے متعلق کیسز ہیں وہ جلدی جلدی نمٹوا لیے جائیں گے, تو مسئلے کا حل جو ہے وہ نکل آئے گا. اور ظاہر ہے کہ اتنی محنت سے نئے ججز آئے ہیں تو کچھ تو وہ ظاہر کام بھی کریں گے. تو اس کے علاوہ 9 بینچ آئندہ ہفتے کے لیے بنائے گئے ہیں, اور جناب چیف جسٹس جو ہیں وہ اپنے سینئر ججز کے ساتھ نہیں بیٹھتے. اب وہ جو نئے آنے والے جسٹس شفیع صدیقی ہیں اور میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ بیٹھیں گے, اور عامر فاروق اور جسٹس مندوخیل ساتھ ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے جناب, ابھی تو مزید ججز لے آئیں تو اس طریقے سے چیزیں ذرا بہتر ہو جائیں گی. اچھا, ایک ڈیولپمنٹ اور ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ ایک تحریک چلانے کی کوشش کر رہی ہے, اور ان کا خیال یہ ہے کہ رمضان کے بعد ایک ملک گیر تحریک چلائی جائے اور اس میں اپوزیشن کو لایا جائے. اور اپوزیشن کا مطلب یہ ہے کہ اس میں مولانا ہوں, جس میں باقی محمود خانہ چکزئی ہوں, جس میں دیگر جو جماعتیں ہیں اس میں شامل ہوں. لیکن اب ان کو منانے کی کوشش کی گئی. آپ نے دیکھا کہ جب اپوزیشن الائنس کی بات ہوئی تو پھر شہباز شریف دوڑ کے گئے تو بات نہیں بنی. اب اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے, تھوڑا عرصہ پہلے ہوا یہ تھا کہ جو تھریٹ الرٹس جاری کیے جاتے ہیں ان تھریٹ الرٹس کی بنیاد کے اوپر اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑے ویلڈ سوال اٹھائے, ان کا بلائیں ان کو جو جاری کرتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اتنی نان سیریسنس دکھائیں صرف اپنے پولیٹیکل مقاصد کے لیے کہ ہمارے اداروں کے الرٹس جو ہیں ان کو بھی ایک فار گرانٹیڈ لے لیا جائے. تو اب چونکہ تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ وہ رمضان المبارک کے بعد جو ہے ایک موومنٹ چلانے جا رہے ہیں, اور وہ جو موومنٹ ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک عوام کو لے کے ساتھ ہوگی اور حکومت مخالف تحریک ہوگی. تو جب اب شہباز شریف کے ملنے سے بات نہیں بنی, محسن نقوی صاحب بھی ان کو رام کرنے میں ناکام ہوئے ہیں, تو اب تک کی جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق جناب مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو تھریٹ الرٹ ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. اور اب اس کا مقصد کیا ہوگا؟ اس کا مقصد یہ ہوگا کہ آپ چاہتے ہیں کہ جو ان کی موومنٹ ہے وہ ریسٹرکٹ ہو جائے, لیکن جے یو آئی جو ہے وہ اس تھریٹ الرٹ کو دباؤ ڈالنے کی ایک بھونڈی حرکت یا بھونڈی کوشش جو ہے وہ اس کو قرار دے رہی ہے. چلیں, آپ کا تھریٹ الرٹ صحیح ہوگا, لیکن میرا ایک سوال ہے کہ ایسے میں جب ملک کے اندر آپ چیمپئنز ٹرافی کرا رہے ہیں اور کرکٹ ایونٹس ہو رہے ہیں, یا آپ کہہ رہے ہیں انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر آنی چاہیے, اور جب آپ کی ملک کی بڑی سیاسی جماعتوں کو آپ سیکیور نہیں کر پا رہے اور ان کو تھریٹس الرٹس جاری کر رہے ہیں, تو پھر عالمی دنیا آپ سے سوال اٹھائے گی نا کہ آپ کے ملک کا پولیٹیشین جو سینئر رہنما ہے اور وہ اگر آپ کے پاس محفوظ نہیں ہے, تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ بیرون ملک سے آیا ہوا جو سرمایہ کار ہے وہ پاکستان میں کیسے محفوظ ہوگا, یا کوئی بھی جو فورن ڈیلیگیٹس آتے ہیں وہ کیسے محفوظ ہوں گے. تو میرے خیال سے ہم سب کچھ کرتے ہیں, ہم ڈنڈا بھی بہت استعمال کرتے ہیں, ہم بندوق بھی بہت استعمال کرتے ہیں, ہم طاقت بھی بہت استعمال کرتے ہیں, الا ماشاءاللہ ہم نے بس ایک چیز استعمال نہیں کرنی, وہ ہے دماغ. اگر ہم عقل اور دماغ کا استعمال کر لیں تو یقین مانیے ہمارے جتنے بحران ہیں, جتنے مسئلے ہیں, وہ اتنے بڑے نہیں ہیں کہ وہ حل نہ ہو سکیں. لیکن ہم نے چونکہ وہ عمران خان کے بقول نہ پڑھتے ہیں, نہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, نہ عقل استعمال کرتے ہیں, نہ استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.